अस्सलामु अलैकुम। सूरह सबा आयात 37 تا 54। कारी मोहम्मद बिन जावेद, तर्जमा बआवाज़ अब्बास अयूब। यूट्यूब चैनल बरकातुल हरमैन से पेश खिदमत है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं शैतान मरदूद के शर से बचने के लिए अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वमा अमवालुकुम वला औलादुकुम बिल्लती तुक़र्रिबुकुम इंदना ज़ुल्फ़ा इल्ला मन आमन वअमिल सालिहन फ़उलाइका लहुम जज़ाउ ज़िअफ़ैन बिमा अमिलू वहुम फ़िल ग़ुरुफ़ाति आमिनून। और तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद ऐसे नहीं हैं जो तुम्हें हमारे कुर्ब में नज़दीक कर दें, मगर जो ईमान लाया और नेक अमल किए, तो यही लोग हैं जिनके अमल की बिना पर उनकी दुगनी जज़ा है, और वो बुलंदो बाला इमारतों में पुरअमन होंगे। वल्लज़ीन यसअऊन फ़ी आयातिना मुआजिज़ीन उलाइका फ़िल अज़ाबि मुहज़रून। और जो लोग हमारी आयात के बारे में कोशिश कर रहे हैं इस हाल में कि वो नीचा दिखाने वाले हैं, वही लोग अजाब में हाज़िर किए जाने वाले हैं। कुल इन्न रब्बी यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअु मिन इबादिही व यक़दिरु लहु वमा अनफ़क़्तुम मिन शैइन फ़हुव युख़्लिफ़ुहु व हुव ख़ैरुर राज़िक़ीन। आप कह दें कि मेरा रब अपने बंदों में से बिलाशुबा जिसके लिए चाहता है रिज़्क़ कुशादा कर देता है और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है, और जो तुम खर्च करते हो बस वही उसका बदला भी देता है और वही बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है। वयौम यहशुरुहुम जमीअन थुम्मा यक़ूलु लिलमलाइकति अहाउलाई इय्याकुम कानू यअबुदून। और जिस दिन वो तमाम इंसानों को जमा करेगा, फिर वो फरिश्तों से कहेगा, क्या ये लोग तुम्हारी ही इबादत करते थे? क़ालू सुब्हानक अंत वलियुना मिन दूनिहिम बल कानू यअबुदूनल जिन्न अक्सरुहुम बिहिम मुमिनून। वो कहेंगे, पाक है तेरी ज़ात, उनकी बजाय आप ही हमारे दोस्त हैं, बल्कि वो तो जिन्नों की इबादत करते थे, उनके अक्सर उन ही पर ईमान लाने वाले थे। फ़ल्यौम ला यमलिकु बअदुकुम लिबअदिन नफ़अन वला दर्रा वनक़ूलु लिल्लज़ीन ज़लमू ज़ूक़ू अज़ाबन नारि अल्लती कुन्तुम बिहा तुकज़्ज़िबून। चुनाचे आज तुम में से कोई ना एक दूसरे के लिए नफ़ा का अख्तियार रखता है और ना ही नुकसान का, और हम उनसे कहेंगे जिन्होंने जुल्म किया कि इस आग के अजाब का मज़ा चखो जिसको तुम जुठलाते थे। वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन क़ालू मा हाज़ा इल्ला रजुलुन युरीदु अन यसुद्दकुम अम्मा कान यअबुदु आबाउकुम वक़ालू मा हाज़ा इल्ला इफ़्कुम मुफ़्तरा वक़ाल अल्लज़ीन कफ़रू लिल-हक़्क़ि लम्मा जाअहुम इन हाज़ा इल्ला सिह्रुम मुबीन। और जब हमारी वाज़े आयात उन पर पढ़ी जाती हैं तो कहते हैं कि ये एक आदमी ही तो है जो इरादा रखता है कि तुम्हें उनसे रोक दे जिनकी तुम्हारे बाप दादा इबादत किया करते थे, और वो कहते हैं कि ये माज़ एक मन गढ़ंत झूठ है, और उन लोगों ने हक़ के बारे में कहा जिन्होंने कुफ़र किया जब वो उनके सामने आया कि ये महज एक खुला जादू है।
آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير۔ حالانکہ ہم نے انہیں کوئی کتاب نہیں دی جسے وہ پڑھتے ہوں، اور ہم نے آپ سے پہلے ان کی طرف کوئی ڈرانے والا بھی نہیں بھیجا۔ وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير۔ اور ان لوگوں نے جھٹلا دیا جو ان سے پہلے تھے، اور جو ہم نے انہیں دیا تھا یہ تو اس کے 10ویں حصے کو بھی نہیں پہنچے ہیں، پس انہوں نے میرے رسولوں کو جھٹلا دیا تو کیسا تھا میرا عذاب۔ قل انما اعظكم بواحدة ان تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة ان هو الا نذير لكم بين يدي عذاب شديد۔ آپ کہہ دیں کہ میں تمہیں ایک بات کی نصیحت کرتا ہوں کہ تم اللہ تعالیٰ کے واسطے دو دو اور ایک ایک کھڑے ہو جاؤ، پھر غور کرو کیا تمہارے ساتھی کو کوئی جنون ہے؟ وہ تو محض ایک سخت عذاب سے پہلے تمہیں خبردار کرنے والا ہے۔ قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد۔ آپ کہہ دیں کہ میں نے تم سے جو اجر مانگا ہے وہ تمہارے لیے ہی ہے، میرا اجر صرف اللہ تعالیٰ ہی پر ہے اور وہ ہر چیز پر گواہ ہے۔ قل ان ربی یقذف بالحق علام الغیوب۔ آپ کہہ دیں کہ یقیناً میرا رب حق دل میں ڈالتا ہے، وہ سب غیبوں کو بہت خوب جاننے والا ہے۔ قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد۔ آپ کہہ دیں کہ حق آ گیا اور باطل نہ آغاز کر سکتا ہے اور نہ وہ اعادہ کر سکتا ہے۔ قل ان ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب۔ آپ کہہ دیں کہ اگر میں گمراہی پر ہوں تو اپنی جان پر ہی گمراہ ہوں گا، اور اگر میں نے ہدایت پائی تو اس کی وجہ سے جو میرا رب میری طرف وہی بھیجتا ہے، بلا شبہ وہ کچھ سننے والا قریب ہے۔ وَلَوْ تَرَى إِذْ فَزِعُوا فَلَا فَوْتَ وَأُخِذُوا مِن مَّكَانٍ قَرِيبٍ۔ اور کاش آپ دیکھیں جب وہ گھبرائے ہوئے ہوں گے پھر بچ کر بھاگ نہ سکیں گے اور وہ قریب کی جگہ سے پکڑے جائیں گے۔ وَقَالُوا آمَنَّا بِهِ وَأَنَّى لَهُمُ التَّنَابُشُ مِن مَّكَانٍ بَعِيدٍ۔ اور کہیں گے کہ ہم اس پر ایمان لائے ہیں، حالانکہ دور کی جگہ سے ان کے لیے ایمان کو حاصل کرنا کہاں ممکن ہے۔ وَقَدْ كَفَرُوا بِهِ مِن قَبْلُ وَيَقْذِفُونَ بِالْغَيْبِ مِن مَّكَانٍ بَعِيدٍ۔ حالانکہ یقیناً اس سے پہلے انہوں نے اس کے ساتھ کفر کیا اور وہ بن دیکھے دور کی جگہ سے پھینکتے رہے ہیں۔ وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ كَمَا فُعِلَ بِأَشْيَاعِهِمْ مِن قَبْلُ إِنَّهُمْ كَانُوا فِي شَكٍّ مُّرِيبٍ۔ اور ان کے اور اس چیز کے درمیان رکاوٹ کھڑی کر دی جائے گی جن کی وہ تمنا کر رہے ہوں گے، جیسا کہ اس سے پہلے ان جیسوں کے ساتھ کیا گیا، بلا شبہ وہ بے چین کرنے والے شک میں تھے۔